अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफा और खुश आमदीद है आपका अपने चैनल पर। और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर तो आप जदी से ताल्लुक़ रखते हैं तो 2 जुलाई से 7 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में कामयाबी, किस्मत, माली इस्तेकाम और अहम फैसलों का आगाज़ बन सकते हैं। इस हफ्ते सियारों की चाल कुछ ऐसे इशारे दे रही है जो आपके करियर, मोहब्बत, दौलत और खानदानी ज़िंदगी पर गहरा असर डाल सकते हैं। क्या आपके बरसों की मेहनत आखिरकार रंग लाने वाली है? क्या किस्मत आपके लिए कामयाबी और खुशहाली के नए दरवाजे खोलने जा रही है, या फिर कायनात आपको किसी ऐसे अहम मौके की तरफ ले जा रही है जिसका इंतजार आप काफी अरसे से कर रहे थे? अगर आप इन तमाम सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि 2 जुलाई से 7 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी के लिए सितारे कुछ ऐसे हैरान कुन और वीडियोस लेकर आ रहे हैं आपकी जिंदगी का रुख बदल सकते हैं, और मुमकिन है इनमें से एक पैगाम सिर्फ आपके लिए हो। तो खुश आमदीद है आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सितारों की चाल, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और आपके बुर्ज की मुकम्मल तफसीली वीडियो लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे इस टीम का हिस्सा नहीं बने तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन करना मत भूलिएगा। तो ये जानते हैं कि 2 जुलाई से 7 जुलाई के दरमियान बुर्ज जदी के लिए कायनात क्या खास पैगामात, कौन से नए पे मौके और कौन से हैरान कुन तब्दीलियां लेकर आ रही। 2 जुलाई से 7 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी अफराद के लिए सियारों की पोजीशन इस्तेहकाम, मेहनत का सिला, बेहतर फैसला और मुस्तकबिल की मजबूत मनसूबाबंदी की निशानदेही कर रही है। ज़हल जो बुर्ज जदी का हाकिम सियारा इस हफ्ते आपको सब्र, नज़्म ज़ब्त और मुस्तकिल मजाजी के साथ आगे बढ़ने की ताकत दे रहा है। सूरज की मौजूदा पोजीशन आपकी शख्सियत, इज्जत और खुद एतमादी को मजबूत बना रही है। अगर आप किसी नए मजबूत मनसूबे, मुलाजमत, कारोबार या ज़ाती मकसद पर काम कर रहे हैं तो ये वक्त अपनी सलाहियतों पर यकीन रखने और सोच समझ कर फैसले करने का है। मर्क्यूरी आपकी सोच, गुफ्तगू और मनसूबाबंदी को मजीद बेहतर बना रहा है। इस दौरान अहम मुलाकातें, फायदेमंद राब्ते या ऐसी खबरें मिल सकती हैं जो मुस्तकबिल में तरक्की का बायस बन सकती है। ज़ाहिर आपके ताल्लुकात, खानदान और समाजी जिंदगी में नरमी और हम आहंगी पैदा कर रही है। अगर किसी अजीज के साथ गलत फहमी मौजूद थी तो इसके खत्म होने के इम्कानात काफी रोशन है। चांद की बदलती हुई कैफियत बाजुकात आपको ज्यादा जिम्मेदारियों का एहसास दिला सकती है, जिसकी वजह से ज़हनी दबाव भी महसूस हो सकता है। सितारे मशवरा देते हैं कि हर काम मरहलावार करें, जल्दबाजी से बचें और अपने आराम का भी ख्याल। मजमूई तौर पर 2 जुलाई से 7 जुलाई तक सियारों की ये पोजीशन बुर्ज जदी अफराद के लिए तरक्की, मजबूत फैसलों, ज़हनी इस्तेहकाम, नए मौके और कामयाबी की अलामत है। अगर आप अपनी मेहनत, सब्र और अल्लाह ताला पर भरोसे के साथ आगे बढ़ेंगे तो ये हफ्ता आपकी जिंदगी में मस्बत तब्दीलियों की बुनियाद बन सकता है। 2 जुलाई से 7 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी अफराद की मोहब्बत और रिश्तों में इस्तेहकाम, एतमाद और जज्बाती कुर्बत के इम्कानात नुमाया हैं। आप फितरतन संजीदा, जिम्मेदार और वफादार इंसान होते हैं। आप मोहब्बत में जल्दी फैसले नहीं करते, लेकिन जब किसी को अपना मान लेते हैं तो पूरी ईमानदारी और खलूस के साथ इस रिश्ते को निभाते हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में तो यह हफ्ता एक दूसरे को बेहतर समझने और ताल्लुक को मजीद मजबूत बनाने का मौका देगा। अगर किसी बात पर गलत फहमी या फासले पैदा हुए थे तो नरम गुफ्तगू और सब्र के जरिए वह आसानी से खत्म हो सकता है। अगर आप सिंगल है तो इस हफ्ते किसी नई दिलचस्प से मुलाकात, शख्सियत से मुलाकात, दिलचस्प राब्ते का इम्कान मौजूद है। ये ताल्लुक आहिस्ता आहिस्ता एक मजबूत और संजीदा रिश्ते की शक्ल इख्तियार कर सकता है, लेकिन जल्दबाजी से बचना बेहतर होगा। शादीशुदा अफराद के लिए ये वक्त अपने शरीक हयात के साथ ज्यादा वक्त गुजारने, इनके जज्बात को समझने और इनकी कदर करने का है। छोटी छोटी खुशियों को एक साथ मनाना आपके ताल्लुक में नई ताजगी पैदा करेगा। अगर किसी अजीज से दूरी या नाराजगी चल रही है तो पहल करने से ना घबराएं। एक सच्ची बात, एक माजरत या मोहब्बत भरा रवैया कई पुराने इख्लाफात खत्म कर सकता है। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि मोहब्बत सिर्फ एहसासात का नाम नहीं बल्कि एतमाद, वफादारी, एहतराम और एक दूसरे के साथ निभाने का नाम भी है। अगर आप अपने रिश्तों को वक्त और अहमियत देंगे तो 2 जुलाई से 7 जुलाई का ये दिन आपकी मोहब्बत भरी जिंदगी में सुकून, खुशी और मजबूती लेकर आ सकते हैं। 2 जुलाई से 7 जुलाई के दौरान बुर्ज जदी अफराद के लिए करियर, माली मामलात और फाइनेंशियल सूरत हाल में मस्बत पेशरफ्त के इम्कानात नुमाए हैं। ज़हल की मजबूत तवानाई आपकी मेहनत, नस्ब ज़ब्त और मुस्तकिल मजाजी का बेहतरीन सिला दिलाने की तरफ इशारा कर रही है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस हफ्ते आपकी कारकर्दगी की सीनियर्स की नज़र में आ सकती है। नई जिम्मेदारियां, तरक्की, तारीफ या किसी अहम प्रोजेक्ट में शामिल होने के इम्कानात मौजूद हैं। अगर आप नई मुलाजमत तलाश कर रहे हैं तो भी कुछ खबरें मिलने के आसार। अगर आप कारोबार करते हैं तो नए क्लाइंट, फायदेमंद मुआहिदों या कारोबार में वसत के मौके सामने आ सकते हैं। हम सितारे ये मशवरा देते हैं कि किसी भी माली फैसले, सरमायाकारी से पहले मुकम्मल तहकीक जरूर करें। माली मामलात में बेहतरी के इम्कानात हैं। रुकी हुई रकम वापस मिल सकती है, इजाफी आमदनी का जरिया पैदा हो सकती है, किसी पुरानी सरमायाकारी से फायदा हासिल होने की उम्मीद है। लेकिन गैर जरूरी अखराजात और जज्बात में आकर खरीदारी करने से गुरेज करें। अगर आप किसी नए कारोबारी मंसूबे या सरमायाकारी के बारे में सोच रहे हैं तो ये वक्त मनसूबाबंदी के लिए मुनासिब है, मगर जल्दबाजी मुनासिब नहीं होगी। सोच समझ कर उठाया गया कदम मुस्तकबिल में मजबूत माली इस्तेहकाम का सबब बन सकता है।
کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ 2 جولائی سے 7 جولائی کا یہ ہفتہ آپ کے لیے محنت کے نتائج حاصل کرنے، کیریئر میں آگے بڑھنے اور مالی معاملات کو بہتر بنانے کا وقت ثابت ہوتا ہے۔ اگر آپ صبر، مستقل مزاجی اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو کامیابی اور خوشحالی آپ کے قریب آتی جائیں گی۔ برج جدی کی شخصیت سنجیدگی، ذمہ داری، محنت، صبر اور مضبوط ارادوں کی بہترین مثال سمجھی جاتی ہے۔ یہ لوگ اپنی زندگی میں بڑے خواب رکھتے ہیں لیکن ان خوابوں کو صرف دیکھتے نہیں بلکہ اپنی مسلسل محنت اور ثابت قدمی سے حقیقت میں بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ برج جدی افراد بہت ذمہ دار ہوتے ہیں، وہ ہر کام کو پوری ایمانداری، نظم و ضبط اور منصوبہ بندی کے ساتھ انجام دیتے ہیں۔ لوگ ان پر آسانی سے اعتماد کرتے ہیں کیونکہ یہ اپنے وعدوں کو نبھانے والے اور قابل بھروسہ انسان ہوتے ہیں۔ یہ لوگ جلدی کامیابی حاصل کرنے کے بجائے مستقل ترقی پر یقین رکھتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ بڑی کامیابیاں وقت، محنت اور صبر مانگتی ہیں، اس لیے مشکل حالات میں بھی ہمت نہیں آتے۔ محبت کے معاملے میں برج جدی افراد بہت مخلص اور وفادار ہوتے ہیں۔ وہ جذبات کا اظہار کم کرتے ہیں لیکن جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو پوری زندگی سے رشتے کے نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے لیے اعتماد اور احترام ہر رشتے کی بنیاد ہوتے ہیں۔ دوستی میں بھی یہ لوگ کم دوست بناتے ہیں مگر جنہیں اپنا مان لیں ان کا ساتھ ہر حال میں دیتے ہیں۔ وہ دکھاوے سے دور رہتے ہیں اور سچے تعلقات کو اہمیت دیتے ہیں۔ البتہ ان کی کمزوری یہ ہو سکتی ہے کہ بعض اوقات وہ ضرورت سے زیادہ سنجیدہ ہو جاتے ہیں یا اپنے جذبات دل میں ہی رکھ لیتے ہیں۔ اسی وجہ سے لوگ کبھی کبھی انہیں سخت مزاج یا خاموش سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ ان کے دل میں اپنے پیاروں کے لیے بہت خلوص ہوتا ہے۔ برج جدی افراد مالی معاملات میں بھی سمجھدار ہوتے ہیں۔ وہ فضول خرچی سے بچتے ہیں، مستقبل کی منصوبہ بندی کرتے ہیں اور اپنی محنت سے مضبوط مقام حاصل کرنے کی خواہش کرتے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ برج جدی وہ شخصیت ہے جو محنت، صبر، ایمانداری، ذمہ داری، وفاداری اور مضبوط ارادوں کی وجہ سے دوسروں سے ممتاز نظر آتی ہے۔ یہ لوگ خاموشی سے اپنی منزل کی طرف بڑھتے ہیں، مشکلات کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہیں اور اپنی مستقل مزاجی کے بل پر زندگی میں بڑی کامیابیاں حاصل کرنے کی صلاحیت۔ ہمیشہ یقین رکھیں کہ آپ کی محنت کبھی ضائع نہیں جاتی، اللہ تعالیٰ ہر کوشش کا بہترین صلہ دیتا ہے۔ اگر آج کامیابی نظر نہیں آ رہی تو مایوس نہ ہو کیونکہ ہر بڑی کامیابی صبر اور مسلسل محنت کے بعد ہی ملتی ہے۔ مثبت سوچ رکھیں کیونکہ مثبت ذہنی روشن مستقبل کی بنیاد بنتا ہے۔ ہر نئی صبح اپنے ساتھ ایک نئی امید اور ایک نیا موقع لے کر آتی ہے، اس کا استقبال مسکراہٹ کے ساتھ کریں۔ اپنے خوابوں کو کبھی چھوٹا نہ سمجھیں کیونکہ بڑے خواب ہی بڑی کامیابیوں کا آغاز ہوتے ہیں۔ دوسروں سے اپنا موازنہ کرنے کی بجائے کل کے اپنے آپ سے بہتر بننے کی کوشش کریں۔ اگر راستہ مشکل ہو تو یاد رکھیں مضبوط انسان وہی بنتا ہے جو مشکل راستوں پر چلنے کا حوصلہ رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں کیونکہ وہ آپ کے لیے وہ دروازے بھی کھول دیتا ہے جن کے بارے میں آپ نے کبھی بھی سوچا نہیں ہوتا۔ ہر آزمائش کو آپ کو توڑنے نہیں بلکہ پہلے سے زیادہ مضبوط بنانے کے لیے آتی ہے، اس لیے امید کا دامن کبھی نہ چھوڑیں۔ ہمیشہ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی زندگی کا بہترین وقت ابھی آنا باقی ہے۔ دعا کرتے رہیں، محنت کرتے رہیں اور مثبت رہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے بہترین اور وقت ضرور لے کر آتا ہے۔ اگر آپ نے ابھی ہماری ویڈیو آخر تک دیکھی ہے تو دل سے آپ کا بے حد شکریہ۔ یاد رکھیں ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں لیکن منزل تک پہنچنے کا فیصلہ آپ کی محنت، آپ کے حوصلے اور اللہ تعالیٰ پر آپ کے مضبوط یقین سے ہوتا ہے۔ کبھی بھی حالات سے ہار نہ مانیں کیونکہ ہر اندھیری رات کے بعد روشن صبح ضرور آتی ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں اپنا برج لکھیں اور ہمیں بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی سے کتنی ملتی جلتی ہے۔ اگر آپ روزانہ اپنے برج کی نئی تفصیلی ویڈیو، ہفتہ وار ویڈیوز وغیرہ چاہتے ہیں تو محبت کریے، دولت اور قسمت کے راز سب سے پہلے جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ٹوڈے ہاروسکوپ اردو کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کے برجوں کی ہر ویڈیو وقت پر آپ تک پہنچتی ہے اور بیل آئیکن کو آن کرنا مت بھولیے گا۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو، نئے ستاروں کے راز اور نئی امید کے ساتھ۔ تب تک مثبت رہیں، اپنے خوابوں پہ یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں اور اپنی محنت جاری رکھیں کیونکہ کامیابی انہی لوگوں کا مقدر بنتی ہے جو کبھی ہمت نہیں آتے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش، کامیاب اور سلامت رکھے اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنے ستاروں کے دن میں روشنی کرنے کے اللہ